ईरान ने ऑपरेशन वादे सिद्क़ सोइम के तहत इस्राएली फौज के खिलाफ हमलों की नई लहर का आगाज कर दिया। ईरान ने ताज़ा हमलों की वीडियो भी जारी कर दी। ईरानी हुकाम का कहना है कि हमलों में सहयूनी अफवाज के कमांडर और इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया है। ईरानी मीडिया के मुताबिक इस्राएली फौज के यूनिट 8200 को शदीद नुकसान पहुंचा। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का कहना है कि इसराइल का अमरीका को पुकारना कमजोरी की अलामत। सोशल मीडिया पर अपनी पोस्ट में ईरान के सुप्रीम लीडर ने कहा, इसराइल को भरपूर जवाब देते रहेंगे, दुश्मन के साथ वही सलूक किया जाए जिसका वो मुस्तहिक है। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी मिशन ने कहा है कि हम बैनुल-अक़वामी इंसानी क़वानीन के पाबंद हैं, शहरियों या शहरी ढांचे को निशाना नहीं बनाते। इससे पहले किए गए हमलों में ईरान ने हाइफा समेत शुमाली इसराइल को निशाना बनाया। हमलों के बाद कई गाड़ियों और इमारतों को आग लग गई। बिजली की तरसील के ढांचे को नुकसान पहुंचने के बायस वसी इलाके में बिजली की फराहमी मुनक़ता। धमाके की शिद्दत से हेडक्वार्टर से मुल्हिका फौज के सरोका अस्पताल को भी भारी नुकसान पहुंचा। इसराइल के मरकजी स्टॉक मार्केट की इमारत को भी तबाह कर दिया गया। तल अवीव, बैतुल मक़दस, हाइफा और दीगर इलाकों में 7 धमाके, 270 से ज़ायद इसराइली ज़ख्मी। हलाक इसराइलियों की तादाद 28 हो गई। 1000 से ज़ायद ज़ख्मी। ईरान का पहली बार इसराइल के खिलाफ दूसरा मरहला पर मुश्तमिल सजील मिज़ाइलों का भी इस्तेमाल, कई वॉर हेड्स पर मुश्तमिल नए मिज़ाइलों का भी इस्तेमाल। इसराइल का दिफाई निज़ाम ईरानी मिज़ाइलों को रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रहा। ईरान पर हमला करना है या नहीं, सदर ट्रंप 2 हफ्तों में फैसला करेंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने फौरी हमले के हुक्म की तरदीद करते हुए कहा, अमरीकी मीडिया में ईरानी जंग में शामिल होने से मुतालिक खबरें आ रही हैं। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट ने कहा, मीडिया में ऐसी बहुत सारी बातें हैं जिनका सदर ट्रंप से कोई ताल्लुक नहीं। ईरान पर अमरीकी सदर के फैसले के हवाले से मीडिया में कयास आराइयां हैं। ट्रंप ने अमरीकी मीडिया पर चलने वाली खबरों से मुतालिक पैगाम दिया है, ईरान को यूरेनियम अफजूदगी की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की भी ईरान पर हमले के हुक्म की तरदीद। कहा, फैसला वक्त से 1 सेकंड पहले करता हूं। ईरान को की गई सिफारिश पेशकश के जवाब का इंतजार कर रहे हैं। ईरान से अब तक डील हो सकती है। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का अपनी रिपोर्ट में दावा। अब ट्रंप ने मंगल की रात सीनियर मुशीरों को बताया कि उन्होंने ईरान पर हमले के मंसूबे की मंजूरी दे दी है, लेकिन फिलहाल हतमी हुक्म नहीं दिया। बरतानवी वज़ीर आज़म की सदर ट्रंप से दिमाग ठंडा रखने की अपील। तर्जुमान बरतानवी वज़ीर आज़म ने कहा है कि महाज आराई किसी के भी मफाद में नहीं। फ़रीक़ैन से कहते हैं कि वो पीछे हट जाएं। कशीदगी में कमी के लिए बरतानवी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा डेविड लेमी मुतहरिक अमरीकी हुकाम से मिलने वाशिंगटन रवाना हो गए। इसराइली जारहियत की इंतहा, आलमी अमन खतरे में पड़ गया। हमलों में ईरान का 6 फौजियों की शहादत का एतराफ़। ईरान में 246 अफराद शहीद, 1300 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके। ईरान के इराक रिएक्टर समेत कई शहरों पर हमला। ईरानी टीवी चैनल का कहना है कि ताबकारी की कोई ख़तरा नहीं है। हमले से कबल जगह को खाली कर दिया गया था। अमरीकी मीडिया के मुताबिक इसराइल ने पहले ही खबरदार किया था कि वो इस तंसीब पर हमला करेगा। अवाम से कहा गया था वो इलाका खाली कर दें। इसराइली फ़ौज का कहना है कि आज फ़ज़ाई हमलों में तेहरान और ईरान के दीगर कई इलाकों को भी निशाना बनाया गया है। आलमी तवानाई एजेंसी के हमले की तस्दीक। कहा, ताबकारी का कोई ख़तरा नहीं। हमले से कबल जंग खाली कर दी गई है, जगह भी खाली कर दी गई है। इसराइली हमलों में शहदा की तादाद 240 से ज़ायद हो गई है। इसराइल का अस्पताल पर हमले का दावा, ईरान की तरदीद। ईरानी ज़राए का कहना है कि इसराइल का सरोका अस्पताल हमले में बराह रास्त हदफ नहीं था। सरोका इसराइली की 2 बड़ी फौजी तनसीबात, मरकजी इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स और मरकजी कमांड सेंटर के दरमियान वाक़ है। गाव्याम टेक्नोलॉजी पार्क में वाक़ दोनों दिफाई तनसीबात का इसराइली साइबर ऑपरेशंस, डिजिटल कमांड सिस्टम्स और मिलिट्री इंटेलिजेंस इंफ्रास्ट्रक्चर में अहम किरदार है। इसराइली फ़ौज के C-41 और C-41SR सिस्टम्स भी इसी टेक्नोलॉजी पार्क में वाक़ थे। सरोका अस्पताल के करीब धमाकों की वजह से अस्पताल को भी भारी नुकसान पहुंचा, जिसके बाद इसे इसराइली ज़ख्मी फ़ौजियों से खाली करा लिया गया। नेतन्याहू ने इल्ज़ाम लगाया कि ईरानी मिज़ाइलों ने सरोका अस्पताल और वसी इसराइल में शहरी आबादी को निशाना बनाया। ईरान के साथ मुज़ाकरात का रास्ता खुल गया। जनेवा में अहम मुलाकात आज होगी। यूरोपीय खबर एजेंसी के मुताबिक जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा ईरानी हम मनसब के साथ जनेवा में मुज़ाकरात करेंगे। मुलाकात पर अमरीका ने भी इत्तेफाक किया। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का इजलास भी आज तलब। इजलास बुलाने की दरख्वास्त ईरान ने की। पाकिस्तान, चीन और रूस की हिमायत हासिल। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा माजिद तख्त रवांची कहते हैं कि हम जौहरी हथियारों पर यकीन नहीं रखते। अमरीका इसराइल के साथ जंग में शामिल हुआ तो हमारे पास जवाबी कार्रवाई के सिवा कोई रास्ता नहीं होगा।
ایران اسرائیل کشیدگی OIC وزرائے خارجہ کونسل کا اجلاس طلب اجلاس 21 تا 22 جون ترکی کے شہر استنبول میں منعقد ہوگا۔ اسحاق ڈار وزرائے خارجہ کونسل کے اجلاس میں شرکت کے لیے کل ترکی جائیں گے۔ نائب وزیر اعظم مشرق وسطیٰ کی صورتحال اور ایران پر اسرائیلی جارحیت پر بھی پاکستان کا موقف واضح کریں گے۔ وزیر خارجہ کی OIC رکن ممالک کے ہم منصب وزرائے خارجہ سے دو طرفہ ملاقاتیں بھی ہوں گی۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ایرانی ہم منصب کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ ایرانی وزیر خارجہ نے پاکستانی حکومت اور عوام کی جانب سے ایران کے ساتھ اظہار یکجہتی پر شکریہ ادا کیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ازبک وزیر خارجہ بختیار سیدوف کا ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں وزرائے خارجہ کے درمیان OIC وزرائے خارجہ کونسل اجلاس کے ایجنڈے پر گفتگو۔ استنبول اجلاس کی سائیڈ لائنز پر ملاقات پر اتفاق۔ ایرانی حملے پر شور کرنے والی اسرائیلی فوج غزہ میں 94% فلسطینی اسپتالوں کو تباہ کر چکی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں کہ ایران نے انتہائی درستگی کے ساتھ اسرائیل پر حملے کیے۔ اسرائیلی فوج کمانڈ کنٹرول انٹیلیجنس ہیڈ کوارٹرز اور اہم اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ دھماکے سے ملٹری اسپتال کے ایک چھوٹے سے حصے کو معمولی نقصان پہنچا۔ اسپتال غزہ میں جاری نسل کشی میں اسرائیلی فوجیوں کے علاج کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ایران نہیں، اسرائیلی جنگی مجرم اسپتالوں اور عام شہریوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ اسرائیل نے سینکڑوں بے گناہ ایرانیوں کو بے دردی سے قتل کیا۔ اسرائیل شہری ہماری جانب سے دی گئی انخلا کی ہدایات پر عمل کریں۔ اسرائیلی شہری فوج اور انٹیلیجنس مقامات کے قریب جانے سے گریز کریں۔ ہماری فوج ایرانی عوام کو نشانہ بنانے کے لیے مجرموں کو نشانہ بناتی رہے گی۔ عالمی تنہائی کا شکار بھارت میدان جنگ میں بھی ہارا، سفارتی میدان میں رسوا۔ امریکی صدر کا فیلڈ مارشل عاصم منیر کو ظہرانہ۔ بھارتی میڈیا میں صف ماتم بچھ گیا۔ بھارتی میڈیا نے ملاقات کو ڈسٹرائر اور مودی کی ناکامی قرار دے دیا۔ سپاہ سالار سعید عاصم منیر کی صدر ٹرمپ سے اہم ترین ملاقات پر بھارتی میڈیا نے اپنے ہی وزیر اعظم کو نشانے پر رکھ لیا۔ بھارتی میڈیا کا کہنا تھا کہ صدر ٹرمپ فیلڈ مارشل کے ساتھ ظہرانہ کر رہے تھے اور نریندر مودی G7 رہنماؤں کے ساتھ گروپ فوٹو بنوا رہے تھے۔ بھارتی تجزیہ کار بھی اس بات کا اقرار کرنے پر مجبور ہو گئے کہ پاکستان نے مودی کو دنیا میں تنہا کر دیا اور بھارتی خارجہ پالیسی کو خاموش کرا دیا۔ دنیا پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ پاکستان فوجی، سفارتی اور معاشی میدان میں ترقی کی منازل طے کر رہا ہے۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ بہت سی کامیابیاں ملیں۔ فیلڈ مارشل کی امریکی صدر سے ملاقات سفارتی محاذ پر بہت بڑی کامیابی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں پاک بھارت جنگ میں کامیابی ملی، ملک کی معیشت بہتر ہوئی ہے۔ جو بیانات آ رہے ہیں اس سے واضح ہو رہا ہے کہ پاکستان فوجی، سفارتی اور معاشی میدان میں ترقی کی منازل طے کر رہا ہے۔ وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ ہائبرڈ ماڈل جو 2 سال سے چل رہا ہے اس کی کامیابی کی ضمانت ہے۔ سول اور ملٹری لیڈرشپ کے تعاون سے ملک ترقی کی منازل طے کر رہا ہے۔ مارکہ حق کے دوران بہترین اور بدترین توہین اور بے عزتی کا سامنا کرنے کے باوجود بھارت کا پاکستان مخالف پروپیگنڈا نہ رک سکا۔ بھارتی اسپانسرڈ پروپیگنڈا اور فیک نیوز فیکٹریز من گھڑت اور خود ساختہ کہانیاں پھیلانے میں انتھک مصروف ہیں۔ سفارتی اور سیاسی سطح پر توہین کے بعد بھارت اپنے بہترین ہتھیار فیک نیوز فیکٹرز کا استعمال کرنے لگا ہے۔ پاکستان اور امریکہ تعلقات میں پچھلے 3 روز میں جو کامیابیاں حاصل ہوئیں، انڈیا 3 دہائیوں میں بھی وہ حاصل نہ کر سکا۔ روسیہ اور چینی صدور کا ٹیلی فونک رابطہ۔ ایران پر اسرائیلی حملے کی سخت مذمت۔ صہیونی جارحیت کو عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ روسی صدارتی دفتر کرملن کا کہنا ہے کہ شی جن پنگ اور پیوٹن نے ایران اسرائیل جنگ کے سفارتی حل پر زور دیا۔ کہا ایرانی جوہری پروگرام سے متعلق تمام مسائل کا کوئی فوجی حل نہیں ہے۔ چینی صدر شی جن پنگ نے کہا کہ وہ ایران کے معاملے پر روسی ثالثی کے حق میں ہیں۔ روسی ثالثی کشیدگی میں کمی میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ ایران اسرائیل تنازع میں ممکنہ امریکی مداخلت ایک اور خوفناک کشیدگی کا سبب ہوگی۔ صدر پیوٹن کا کہنا تھا کہ ایران نے روس سے فوجی مدد کی درخواست نہیں کی۔ اسرائیل ایران تنازع میں امریکہ فوجی مداخلت سے گریز کرے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کی بھی ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کو قتل کرنے کی دھمکی۔ نیتن یاہو نے اسرائیلی فوج کو ہدایت جاری کر دی ہیں۔ اسرائیلی وزیر دفاع کہتے ہیں کہ سپریم لیڈر کے قتل کو جنگی اہداف میں شامل کر لیا گیا ہے۔ عراقی رہنما آیت اللہ سیستانی کی ایرانی ہم منصب کے خلاف اسرائیلی جارحیت اور سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے قتل کی دھمکی کے مذمت، کہا کہ ایسے کسی بھی عمل کی ہولناک نتائج ہوں گے۔ اسرائیلی اور امریکی دھمکیوں پر حزب اللہ کا سخت رد عمل۔ ایرانی سپریم لیڈر سے مکمل حمایت کا اعلان۔ حزب اللہ نے اسرائیل اور امریکہ کو سنگین نتائج سے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ سپریم لیڈر کو نقصان پہنچا تو خطے میں تباہی پھیلے گی۔
बेवकूफ़ ट्रंप ईरानी कौम के हथियार डालने की ख्वाहिश में मायूस होकर मर जाएगा। ईरानी शूरा निगहबान ने कहा है कि मुजरिम अमरीकी हुकूमत और इसके अहमक सदर जान लें, अगर इन्होंने ईरान के खिलाफ कोई कार्रवाई की तो इन्हें सख्त रद्दअमल का सामना करना पड़ेगा। नाजुक वक्त में रहबर मौज़म इनक़लाब इस्लामी के अल्फाज ईरानी कौम और दुनिया भर के आज़ादी पसंदों के लिए उम्मीद अफजा हैं, लेकिन IAEA ने ईरान को क्लीन चिट दे दी है। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के सरबराह राफेल ग्रोसी कहते हैं कि ईरान एटमी हथियार बनाने की कोशिश नहीं कर रहा था। उन्होंने नतीजा अखज़ किया था कि एटमी हथियार बनाने की मरबूत कोशिश नहीं हो रही। 60% यूरेनियम अफजूदा करने पर शबहात थे, जबकि कभी भी नहीं कहा कि ईरान एटमी हथियार बना रहा है। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मंदूब साइमा सलीम से मुलाकात। फील्ड मार्शल ने साइमा सलीम की ज़हानत, अज़म और काविशों को सराहा। फील्ड मार्शल ने कहा कि क़ुव्वत बसारत से महरूम साइमा सलीम आलमी सिफारतकारी में एक नुमाया मकाम रखती हैं। साइमा सलीम कौम के लिए एक चमकता सितारा हैं। फील्ड मार्शल ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ के फ़रोग़ में सिफारतकारी की कोशिशों की तारीफ़ की, ख़ुसूसी तौर पर भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी का मामला उठाने को सराहा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का नेवल हेडक्वार्टर्स का दौरा। पाक बहरिया के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। सदर आसिफ अली जरदारी ने यादगार शहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई। नेवल चीफ ने सदर मुमलिकत को मैरी टाइम सिक्योरिटी सूरत हाल से आगाह किया। सदर को पाक बहरिया के ऑपरेशनल तैयारियों और मार्का हक में कामयाबियों पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। सदर मुमलिकत ने मार्का हक के दौरान पाक बहरिया के भरपूर रद्दअमल और गैर मुतज़लज़ल अज़्म को सराहा। हुकूमती सिफारती टीम के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी आज शाम कराची आएंगे। भरपूर इस्तकबाल की तैयारियां मुकम्मल। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए आसिफा भुट्टो जरदारी ने कहा कि बिलावल भुट्टो ने मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की मौसर नुमाइंदगी की। मुल्क को दरपेश हर चैलेंज में कौम मुत्तहिद होकर लड़ेगी। वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी के कंधों पर बड़ा भारी जिम्मेदारी का बोझ आयद किया गया था। भारत का वफ्द भी मुख्तलिफ ममालिक के दौरे पर गया, लेकिन इसे कोई पज़िराई नहीं मिली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि बरामदात पर मबनी माशी तरक्की के लिए मुल्की सनतों की तरक्की नागुज़ीर। मुल्की सनतों को आलमी मेयार के मुताबिक अफरादी क़ुव्वत और जदीद टेक्नोलॉजी से लैस करना हमारी अवलीन तरजीह है। मुल्की सनतों के हवाले से इजलास में शहबाज शरीफ ने कहा कि टैरिफ रैशनलाइजेशन पॉलिसी के जरिए मुल्क में सरमायाकारी को फ़रोग़ मिलेगा। गैर यकीनी सनती पॉलिसियाँ सनतों के फ़रोग़ में हायल रहीं। हम एक मौसर पॉलिसी की बदौलत सनती तरक्की को नई बुलंदियों पर लेकर जाएंगे। एक और इजलास में वज़ीर आज़म की जिन्ना मेडिकल कॉम्प्लेक्स एंड रिसर्च सेंटर की तामीर में 100% शफाफियत यकीनी बनाने की हिदायत। कहा जिन्ना मेडिकल कॉम्प्लेक्स पूरे खित्ते के लिए बेहतरीन तिब्बी सहूलियात और जदीद तरीन तिब्बी तहकीक के लिए आलात से लैस अस्पताल होगा। वज़ीर आज़म से आलमी बैंक के सबकदोश कंट्री डायरेक्टर नाजे बिन हुसैन की अलविदाई मुलाकात। सेनेट कायमा कमेटी तिजारत का अनोखा फैसला। तंबाकू इंडस्ट्री में अरबों के टैक्स चोरी की जांच पड़ताल के लिए 3 रुकनी कमेटी बना दी गई है। ताहम इंकशाफ हुआ है कि इस कमेटी के 2 अरकान खुद तंबाकू इंडस्ट्री से ही वाबस्ता हैं। ABN न्यूज़ से गुफ्तगू में पीपल्स पार्टी के सेनेटर शहादत आवान ने कहा कि वो इस कमेटी के रुकन नहीं। किसी भी रुकने असम्बली पर पाबंदी नहीं कि वो कारोबार ना करे। हर किसी का कोई ना कोई इंटरेस्ट होता है। सेनेटर सरदार उमर गोरेज का कहना है कि कमेटी की तश्कील से मुतालिक ला इल्मी का इजहार करता हूँ। उन्होंने कहा कि जिसने कमेटी बनाई इसको ज़्यादा पता होगा। सेनेटर वकार मेहदी का कहना था कि टैक्स चोरी नहीं होनी चाहिए। कमेटी के अरकान ईमानदारी और दयानतदारी के साथ अपनी जिम्मेदारी अंजाम दें। तमाम तहफ़्फ़ुज़ात नज़रअंदाज। FBR ने अपने अफसरान के लिए 1000 नई गाड़ियाँ खरीद लीं। तकसीम का अमल भी शुरू। ज़राए के मुताबिक गाड़ियों की खरीदारी का मुआहदा जनवरी में किया गया था, जिसके तहत 3 अरब रुपए की पेशगी अदायगी की गई। 500 गाड़ियों की मुकम्मल अदायगी, 510 होंडा सिटी गाड़ियों की जुज़वी कीमत भी अदा की गई। गाड़ियों में नेविगेशन सिस्टम, रिवर्स कैमरा, प्रीमियम इंटीरियर और 20,000 किलोमीटर तक मुफ्त मेंटेनेंस की सहूलत शामिल। इक़दाम का मकसद टैक्स चोरी की रोकथाम के लिए अफसरान की नकलो हरकत को मौसर बनाना है ताकि फील्ड ऑपरेशंस में बेहतरी लाई जा सके। मौलाना फजल रहमान का ईरान का खुलकर साथ देने का दबंग ऐलान। JUI सरबराह की वफ्द के हमरा ईरान के सफारत खाने आमद। ईरानी सफीर और सफारती अमले से मुलाकात। मौलाना फजल रहमान ने ईरान के मुंह तोड़ जवाबी कार्रवाई को सराहा और ईरान की हिमायत जारी रखने पर जोर दिया। मौलाना फजल रहमान ने कौमी असम्बली में खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान को खित्ते में ईरान के साथ खुलकर खड़ा होना चाहिए। ईरान, फ़लस्तीन, लेबनान, शाम और पाकिस्तान एक दूसरे के फितरी इत्तेहादी हैं। हमें फ़लस्तीन और अहले गज़ा के साथ खुलकर इज़हार यकजहती करना होगा। दुश्मन की कोशिश है मुस्लिम ममालिक की एटमी क़ुव्वतों को कमज़ोर किया जाए।
دفتر خارجہ کی ایران، عراق، لبنان اور شام کے لیے نیا سفری ہدایت نامہ جاری۔ پاکستانی شہریوں کو ان ممالک کے سفر سے فی الحال گریز کرنے کی ہدایت۔ شہریوں کو مقامی سفارت خانوں سے رابطے میں رہنے کی تاکید۔ پاکستان میں موبائل صارفین کی تعداد 20 کروڑ تک پہنچ گئی۔ پی ٹی اے کا آج سے صارفین کو ایک دن کے لیے 2 GB ڈیٹا اور آن نیٹ منٹس مفت مہیا کرنے کا اعلان۔ وفاقی وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی شہزاد فاطمہ کا تقریب سے خطاب، کہا کیش لیس معیشت کے فروغ کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ٹیلی کام کے حوالے سے آج تاریخی دن ہے۔ پاکستان کے 70% نوجوان موبائل استعمال کرتے ہیں۔ موبائل انٹرنیٹ تک رسائی شہریوں کا بنیادی حق ہے۔ پی ٹی اے کے ساتھ مل کر موبائل فون آسان رسائی پالیسی پر کام کر رہے ہیں۔ گرمی سے پریشان عوام کے لیے خوشخبری، ملک کے مختلف علاقوں میں آج سے پری مونسون بارشوں کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مونسون ہوائیں ملک کے بالائی علاقوں میں داخل ہو چکی۔ اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، پشاور، سوات، ایبٹ آباد اور ملحقہ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ کراچی، حیدرآباد، بدین، تھرپارکر اور خزدار میں بھی بارش کا امکان۔ متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے اور پیشگی حفاظتی اقدامات کی ہدایت جاری۔ فلسطینیوں کے گھر اجاڑنے والے دہشت گرد نیتن یاہو کو اپنے بیٹے کا گھر بسانے کی فکر ستانے لگی۔ پہلے غزہ اور اب ایران کے ساتھ جنگ کے باعث نیتن یاہو کے بیٹے کی شادی ایک بار پھر منسوخ ہو گئی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نیتن یاہو نے کہا کہ اسرائیل اس جنگ کی بھاری قیمت ادا کر رہا ہے۔ نیتن یاہو نے مزید کہا کہ ہر کوئی اس جنگ کی ذاتی قیمت ادا کر رہا ہے۔ میرا خاندان بھی اس سے محفوظ نہیں رہا۔ اس جنگ میں میزائل حملوں کے خوف کے باعث میرے بیٹے کی شادی بھی دوسری مرتبہ منسوخ کرنا پڑی۔ واضح رہے نیتن یاہو کے بیٹے کی شادی 16 جون کو شیڈول تھی جو منسوخ کر دی گئی۔ فرانس میں بھی غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف گھیرا تنگ۔ وزیر داخلہ نے اعلان کیا کہ ملک بھر میں ٹرین سٹیشنز، بسوں میں غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف آپریشنز کے دوران تقریباً 4000 پولیس اہلکاروں، کسٹم افسران کی تعیناتی کی جائے گی۔ اس سال کے آغاز سے لے کر اب تک ہم نے 47,000 غیر قانونی تارکین وطن کو گرفتار کیا ہے۔ اب غیر قانونی تارکین وطن کو فرانس میں خوش آمدید نہیں کہا جاتا۔ 16 ارب سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے پاس ورڈز لیک۔ امریکی میگزین فوربس کا بڑا انکشاف۔ فوربس کا کہنا ہے کہ ایپل، گوگل، فیس بک، ٹیلی گرام سمیت دیگر ایپس کے پاس ورڈز لیک ہوئے۔ لیک ہونے والا ڈیٹا بالکل نیا ہے۔ پاس ورڈز، ای میل سمیت لاگ ان تفصیلات لیک ہوئی ہیں۔ 1 سے زائد ہیکرز نے ڈیٹا لیک کیا۔ ہو جائیں تیار، واٹس ایپ میں بھی اب چلیں گے اشتہار۔ واٹس ایپ نے اعلان کیا ہے کہ وہ ایپ کے سٹیٹس حصے میں مارکیٹنگ پیغامات دکھانا شروع کرے گا۔ روزانہ 1.5 ارب افراد واٹس ایپ کو استعمال کرتے ہیں۔ اشتہاری کمپنی صارفین کے پیغامات یا انہیں بھیجنے والے افراد سے متعلق کوئی ڈیٹا استعمال مرکز بن گیا۔ اور لیجنڈری پاکستانی اداکارہ عائشہ خان 76 برس کی عمر میں انتقال کر گئیں۔ عائشہ خان دہائیوں تک ٹی وی اسکرین پر چھائی رہیں۔ عائشہ خان نے افشاں، عروسہ، فیملی 93 جیسے پی ٹی وی کلاسک کے شہرت یافتہ ڈرامے میں کام کیا۔ محنت، نقاب زن، بھروسہ، پیار تیرا، بساط، دل میں بھی یاد